हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज हम बात करने जा रहे हैं ईद उल अज़हा के बारे में। जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर ईद उल अज़हा को लेकर देश में क्या कुछ चल रहा है। दोस्तों, हर साल जब भी ईद उल अज़हा आता है, पशु प्रेमी लोग, इसी तरह से वो लोग जो जीव हत्या के खिलाफ हैं, और सो कॉल्ड सेक्युलर लोग और मीडिया के लोग सक्रिय हो जाते हैं। यही नहीं, वो लोग मुसलमानों को कोसना शुरू करते हैं, मुसलमानों को ताने देना शुरू करते हैं और भड़काऊ पोस्ट करते हैं, भड़काऊ भाषण देते हैं, भड़काऊ चीज़ें लिखते हैं मीडिया पर। आखिर हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्यों और इसकी वजह क्या है, उनके पेट में दर्द आखिर क्यों होता है। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे वो लोग जो पशु प्रेमी हैं। पशु प्रेमी लोगों का कहना है कि आखिर ये कैसा इस्लाम है, आखिर ये कैसे मुसलमान हैं जो बेज़बान जानवरों को मारकर और उनको तड़पा तड़पा कर कत्ल करके आखिर उनको क्या मिलता है। आखिर इस बेज़ुबान जानवर ने इनका क्या बिगाड़ा है, क्या खुदा इससे खुश होता है। ये आखिर कैसा इस्लाम है, आखिर ये कैसी तालीमात है। दूसरे नंबर पर बात करते हैं सेकुलर लोगों की। ये सेक्युलर लोग कहते हैं कि ये फजूल खर्ची है। आखिर एक तरफ तो मुसलमान पहले से परेशान हैं, लेकिन वो है कि धर्म से चिमटे हुए हैं। इन चीज़ों को फेंक देना चाहिए और वो नए जदीद दौर के मुताबिक उन्हें ढलना चाहिए और जाकर देश के साथ कंधे से कंधा मिलाकर और तरक्की करना चाहिए। इनका कहना है कि ये सब फजूल है और इनसे दूसरे लोगों को, गरीब लोगों को तालीम दिया जा सकता है इन पैसों से। तीसरे नंबर पर बात करते हैं मीडिया की। मीडिया के लोग हर साल ईद उल अज़हा के समय सक्रिय हो जाते हैं और कुछ लोगों को बिठा लेते हैं, मौलवी लोग, इसी तरह से कुछ पंडित लोग, इसी तरह से और दूसरे जो हैं एनालिस्ट, उनको बिठा लेते हैं और दिन रात उनका चलता रहता है। इस तरह से लोग, आप बात करते हैं कुछ लोगों की जो ट्वीट करते हैं। मिसाल के तौर पर रजत शर्मा ट्वीट करते हैं, कहते हैं कि आखिर अचानक से देश में गौ तस्करी क्यों बढ़ गई। आज की बात इसी पर। दोस्तों, शायद आप लोग समझ नहीं पाएंगे कि वो गौ तस्करी नहीं, वो मुसलमानों के ईद उल अज़हा को लेकर उनको टारगेट करते हैं। जब इंसान को डायरेक्ट हमला करने की जरूरत नहीं होती तो कुछ ऐसी चीज़ें निकालते हैं। दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे मीडिया की। हम सबको मालूम है कि मीडिया के द्वारा ही बहुसंख्यक को भड़काया जाता है और जिसकी वजह से हर साल देश में फसाद होता है। उनका बहुत बड़ा रोल होता है और ये सत्ता की जो है हमेशा चमचागिरी में लगे रहते हैं, कभी इनसे सवाल पूछने की हिम्मत नहीं करते। दोस्तों, दिल्ली दंगा का एक हिस्सा और उनको नफरत फैलाने का एक बहुत बड़ा हिस्सा देश में जो है इन मीडिया कर्मियों को और मीडिया में काम करने वाले लोगों को जाता है। दोस्तों, इसके अलावा बात करते हैं कि वो लोग जो मुसलमानों को कोसते हैं और कहते हैं कि आखिर कैसा इस्लाम है। बात ठीक है आपकी, लेकिन आरएसएस के गुंडों और विश्व हिंदू परिषद के लोगों, इसी तरह से सो कॉल्ड हिंदुत्व और जो लोग देश प्रेमी, पशु प्रेमी हैं, उनसे कहना चाहता हूँ कि ठीक है आपकी बात, लेकिन आखिर आप कैसे, आपके मंदिरों में, बड़े बड़े मंदिरों में बकरों की बलि दी जाती है, क्या उससे भगवान खुश होते हैं? आखिर आपके यहाँ इतने सारे फसादात होते हैं और उससे भगवान खुश होते हैं आपके? क्या उस वक्त आपको याद नहीं रहता जब सीरिया, इराक, फिलिस्तीन में नाजायज खून बहाया जाता है? आप सबको मालूम है कि इसराइल किस तरह से वहाँ खून बहाता है, लेकिन आप उनकी कंधे से कंधे मिलाकर खड़े होते हैं और कहते हैं हम इसराइल के साथ। ये कैसी दोगली पॉलिसी है? एक तरफ वहाँ पर लोग मर रहे हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि नहीं, मतलब पशु प्रेमी का आप जो है हमें पढ़ना पढ़ाते हैं। आखिर
آپ کی کیا بھومکا ہے آپ لوگوں کی سب جانتے ہیں. آپ کے پیٹ میں درد اس لیے نہیں اٹھتا ہے بلکہ آپ مسلمانوں کی خوشیوں کو چھیننا چاہتے ہیں. آپ پشو پریمی نہیں، آپ وہی لوگ ہیں نا جو کٹھوا والے کیس میں جو ہے پیڑیتا کے ساتھ کھڑے ہونے کے بجائے ان لوگوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جنہوں نے ان کے ساتھ زیادتی کی. آپ وہی لوگ ہیں نا جو دنگا کرواتے ہیں دیش میں. باقی آپ بڑھتے ہیں دوسری طرف وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ یہ فضول خرچی ہے. بھیا ٹھیک ہے، آپ کی بات مان لی فضول خرچی ہے، لیکن آپ یہ تو بتا دیجئے وہ 90,000 کا جو فون لیا تھا میں نے پرسوں تک تو آپ بدھائی دے رہے تھے. یہ کیسا آپ کا جو ہے فضول خرچی کا نعرہ ہے؟ ایک طرف آپ کہتے ہیں فضول خرچی ہے، دوسری طرف جو ہے کوئی 90,000 کا جب فون لے لیتا ہے، 80,000 کا فون لے لیتا ہے تو آپ بدھائی دیتے ہیں. دوسری طرف آپ ہی ہیں جو بڑے بڑے ایونٹس میں شرکت کرتے ہیں جہاں کروڑوں جو ہے خرچ کیے جاتے ہیں شادی بیاہ کے موقع پر، کیونکہ وہ فضول خرچی میں نہیں آتا ہے. ہاں ایک بات تو بھول ہی گیا کہ جو پولوشن آج کل بہت بڑھ رہی ہے، اور یہ لاکھوں کی گاڑی رکھنے سے کیا فائدہ. مطلب ان گاڑیوں کو بیچ دیں جو اوبر اولا کے جو ڈرائیور ہیں، اور بہت سارے لوگ ہیں جنہیں روزگار نہیں مل رہا ہے. مطلب انہیں روزگار بھی مل جائے گا کیونکہ جب آپ لوگ مطلب گاڑیاں بیچ دیں گے تو دیش میں اور بھی بہت سارے لوگ مطلب اولا اوبر خریدیں گے، اور جا کر کے اس طرح سے دیش میں بہت سارے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار مل جائے گا. اسی کے ساتھ میرا یہ کہنا ہے کہ یہ جو ہے پولوشن بھی ختم ہو جائے گا. باقی تو آپ زیادہ گیان مت دیجیے کیونکہ آپ کروڑوں کے گھر میں رہتے ہیں، لاکھوں کے گھروں میں رہ کے اور لاکھوں کی گاڑیوں میں گھوم کر کے دوسروں کو گیان دینا، یہ جو ہے کوئی آپ ہی لوگوں سے امید کی جا سکتی ہے ایسی بات. اور بات کرتے ہیں بہت سارے لوگ جو مسلمانوں کو جو ہے کوستے رہتے ہیں. اس کے علاوہ بھی بھیا ٹھیک ہے آپ کی بات مان لی، لیکن جب دنگے ہوتے ہیں نا تو اس وقت بھی آپ مسلمانوں کی مدد نہیں کرتے ہو، صرف بس بولتے رہ جاتے ہو. مطلب اس ٹائم جب آپ کو کھل کر بولنے کا موقع ہوتا ہے اس ٹائم بولتے نہیں ہیں کیونکہ ڈر لگتا ہے کہیں RSS کے لوگ آپ کو مار نہ دیں، کہیں جو ہے آپ کے گھر والوں کو پریشان نہ کریں، کہیں آپ جیل نہ چلے جائیں. آپ وہی لوگ ہیں نا جو ڈاکٹر کفیل خان کے خلاف کے بارے میں جو ہے ان کے سمرتھن میں کچھ بھی نہیں بولیں گے. اور ہاں بات کرتے ہیں لاسٹ میں یوگی حکومت کے بارے میں. سبھی کو پتا ہے کس طرح سے پریشان کر رہے ہیں یوگی جی. آپ ہیں نا مطلب کیا نام ہے، ایک مکھ منتری ہیں، اور چھوڑ دیجیے یہ سب، یہ تو پہلے اچھی لگتی تھی لیکن اب آپ مکھ منتری ہیں. سبھی دھرموں کے ساتھ مل جل کر رہیے اور دیش کو آگے بڑھائیے. اسی کے ساتھ وہ لوگ جو مسلمانوں کو کیک کاٹنے کا مشورہ دیتے ہیں کہ کیک کا بکرا بنا لیا جائے اور کاٹ لیا جائے، بھائی آپ رہنے دو. آپ ہے نا یہ مت بتاؤ، زیادہ کردوگلو والی بات مت کرو بالکل بھی، کیونکہ دیش میں 70% سے زیادہ لوگ مانساہاری ہیں اور سبھی کو پتا ہے 14% سے زیادہ مسلمان نہیں ہیں، اور پوری دنیا میں 80% سے زیادہ لوگ مانساہاری ہیں. باقی تو اور کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. اور ہمارے انڈیا میں بڑے بڑے ایکسپورٹرس ہیں جو بیف ایکسپورٹ کرتے ہیں باہر کی دنیا کو. اور یہ بھی بتا دوں کہ ہمارا دیش تیسرے نمبر پر آتا ہے بیف ایکسپورٹ کرنے میں. باقی آپ لوگ ہمارا چینل دیکھتے رہیے. شکریہ.